बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमा 3 अक्टूबर है। इस वक्त सब लोग शशदर हैं, हैरान हैं कि पाकिस्तान किस तरीके से बनी नोए इंसान की तारीख़ में एक ऐसा मुल्क बन गया है कि जिसने एक मफरूज़े की बुनियाद पे, एक हेलुसिनेशन, एक नज़र के धोखे की बुनियाद पे अपनी कई दिहाइयों से जो प्रिंसिपल्ड पोजीशन थी, जो असूली मौक़िफ़ था इसराइल के मामले पर, फ़लस्तीन के मामले पर, गज़ा के मामले पर, उसको तब्दील कर लिया। ये इतना बड़ा सफ़ारती ब्लंडर है जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। शहबाज शरीफ साहब ने जो सफ़ारती ब्लंडर किया, आज उसके हवाले से एक वजाहत भी इस तरह की कि जिसमें एतराफ़ शामिल है, वो किया गया है। और बाकायदा आप ये कह सकते हैं कि हुकूमत पैनिक में नज़र आती है, हुकूमत के हाथ पांव ठंडे पड़ चुके हैं, उसको नहीं समझ आ रही कि इस मामले को अब लपेटना कैसे है, इसको एक्सप्लेन कैसे करना है, इसकी वजाहत कैसे देनी है। और ये वजाहत उनको सिर्फ अपनी अपोजिशन को नहीं देनी पड़ रही, हर पाकिस्तानी को, मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स, वोटर, सपोर्टर जो हैं, उनको भी अब ये वजाहत देनी पड़ रही है कि शहबाज शरीफ साहब ने ये क्या बचगाना काम किया, जिस किस्म की उन्होंने ट्वीट की डोनाल्ड ट्रंप के 20 नुकाती प्रपोजल के हवाले से। और आज जो कहानी कौमी असम्बली के फ्लोर पर इसहाक डार साहब ने सुनाई, उसने बजाय इसके कि बहस का खात्मा होता, उसने एक नई बहस को जन्म दिया है। कुछ चीज़ें तो मैं आपको सुनवाऊंगा जो इसहाक डार साहब ने कही हैं, लेकिन साथ में मैं आपके सामने वो टाइम लाइन भी रखूंगा। आपको याद होगा कि हफ्ते के रोज़, यानी पीर के दिन, डोनाल्ड ट्रंप ने इस 20 नुकाती प्रपोजल का ऐलान किया। नेतन्याहू से उनकी मुलाकात हुई और पीर के दिन ही शहबाज शरीफ साहब ने उस मुलाकात के साथ कोइंसाइड कर रहा था वो टाइम जिस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट करके उस प्रपोजल को वेलकम किया। लेकिन उससे 2 दिन पहले हफ्ते के रोज़ मैंने एक वीडियो की थी और उसमें मैंने बताया था कि क्या कुछ हो चुका है, क्या होने जा रहा है। और ये हम में से कोई तवक्को नहीं कर रहा था कि शहबाज शरीफ साहब इस किस्म का काम करेंगे जो उन्होंने किया। और फिर सिर्फ शहबाज शरीफ के ट्वीट का मामला नहीं है, मामला यह है कि जब ये मुलाकात हो चुकी और जब डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से गुफ्तगू सामने आ गई, 20 पॉइंट प्रपोजल, एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ किस्म का प्रपोजल उनका सामने आ गया, उसके बाद पाकिस्तान ने दीगर मुस्लिम ममालिक के साथ मिलकर जो बयान जारी किया, वो बयान भी बड़ा ही मुबहम है, बड़ा हैरान कुन है जो कुछ हुआ है इस वक्त आलमी सफारती मंजरनामे पर। और जिस तरीके से उसको प्रोनाउंस किया डोनाल्ड ट्रंप ने, जिसमें पाकिस्तान के हवाले से फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हवाले से, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के हवाले से उन्होंने जो गुफ्तगू की, उसने ज़ाहिर है कि एक नई बहस को पाकिस्तान में जन्म दिया है। आज ज़ाहिर है कि जो बयान दिया है इसहाक डार साहब ने, उसमें उन्होंने ये कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो मामलात हमारे साथ तय हुए थे उससे बरक्स जो प्रपोज़ल है वो जारी किया। वो प्रपोज़ल वो नहीं है जिसके ऊपर हमने एग्री किया था, इत्तफाक किया था। अब ये हैरान कुन है कि अगर वो प्रपोज़ल नहीं था तो शहबाज शरीफ साहब को क्या जल्दी थी, शहबाज शरीफ साहब को किसने ये मशवरा दिया था कि वो उस प्रपोज़ल की ऑफिशियल अनाउंसमेंट से पहले उसका खैर मकदम करने का ट्वीट जो है वो करें। और अब तकरीबन 7.2 मिलियन व्यूज़ जो हैं वो उस ट्वीट के हो चुके हैं और अभी तक ना शहबाज शरीफ साहब ने उसके ऊपर कोई जो है वो फॉलोअप ट्वीट किया है, ना वो वजाहत जो आज इसहाक डार साहब की तरफ से दी गई वो वजाहत उनकी तरफ से आई है, और ना ही उन्होंने वो ट्वीट रिट्रैक्ट किया है, वापस नहीं लिया, उस ट्वीट को डिलीट नहीं किया, उसको कोट ट्वीट करते हुए अपनी बात की मज़ीद वजाहत नहीं की। तो ये बड़ा हैरान कुन है। और पाकिस्तान के दफ्तर खारजा ने जो स्टेटमेंट जारी की थी वो स्टेटमेंट भी जूं की तू मौजूद है। पहले मैं आपको सुनवा देता हूं कि इसहाक डार साहब ने आज जो स्टेटमेंट्स दिए हैं, उस स्टेटमेंट में उन्होंने इस प्रपोजल के हवाले से जो डोनाल्ड ट्रंप ने अनाउंस किया, क्या कहा, ये जरा सुनिए। मैंने ये क्लियर कर दिया कि ये जो 20 पॉइंट जो ट्रंप साहब ने जो पब्लिक की है ये हमारे नहीं है, ये मनोवन हमारे नहीं है। हम मैंने कहा कि इसमें कुछ चेंजेस की गई हैं जो हमारा ड्राफ्ट था, मेरे पास सारा रिकॉर्ड मौजूद है। और भाई सुने ना, आप सुन तो ले भाई जान, जो ट्वीट आ गई वो भी ट्रांजिट पे थे, मैं पीर को आ गया था, वो आज सुबह पहुंचे हैं, उनकी और एंगेजमेंट थी। तो उन्होंने जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने ब्रॉडर ट्वीट की, उसके जवाब में उन्होंने वो ट्वीट कर दी। उनको कोई हैरान तो नहीं होना था उस वक्त, भाई सुन तो लो ना यार, जनाब स्पीकर, किसी को ऐलान तो नहीं होना था कि जी वो 20 पॉइंट वो नहीं है जो हमने 8 मुल्कों ने भेजे। बहरहाल ये दिस इज द एंड रिजल्ट।
یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم ٹرانزٹ میں تھے دوران سفر، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے جو 20 نکاتی پروپوزل ہے اس کا خیر مقدم کرنے کا ٹویٹ کیا۔ اب آپ حیران ہوں، میں نے اگر میرے علم میں یہ تھا ہفتے کے روز، اور میں نے اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کیا اپنی ویڈیو میں کہ جو پروپوزل شہباز شریف صاحب اور دیگر مسلم ممالک اتفاق رائے اس کے ساتھ اس پر ایک کنسنسس ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ بنا کر آئے ہیں نیو یارک میں ہونے والی ملاقات میں، وہ پروپوزل نیتن یاہو نے ریجیکٹ کر دیا ہے، اس کو تبدیل کرنے جا رہا ہے، اور اس میں تبدیلی اسرائیل کی خواہشات کے مطابق ہوگی اور ڈونلڈ ٹرمپ ان تبدیلیوں پر راضی ہو جائے گا۔ جب ہمارے علم میں یہ تھا تو شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اتنے نائیو تھے، شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اتنے لا علم تھے، ان کو ہیلوسینیشن ہوئی، ان کو فریب جو ہے وہ مل گیا، نظر کا فریب تھا، دھوکہ تھا، وہ کھا گئے، اور انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ پڑھ لیتے، وہ سن لیتے، وہ انتظار کر لیتے، انہوں نے ویلکم کر دیا اس گفتگو کو جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے نیتن یاہو کے ساتھ اس سے چند گھنٹے کے بعد کھڑے ہو کر کی وائٹ ہاؤس میں۔ میں آپ کو اسحاق ڈار صاحب کا دوسرا سٹیٹمنٹ ذرا سنوا دوں، اس کے بعد میں آپ کے سامنے پوری ٹائم لائن رکھتا ہوں کہ یہ ایگزیکٹلی کیسے ہوا، کیوں ہوا، کب ہوا، اور اب یہ معاملہ کس طریقے سے آگے جائے گا۔ آپ سنیے کہ اسحاق ڈار صاحب نے ایک تو یہ ایکسپلینیشن دی کہ جو وزیر اعظم کا ٹویٹ ہے وہ ٹویٹ لا علمی میں کیا گیا، اور جو ڈونلڈ ٹرمپ کے نکات ہیں، 20 نکات ہیں، وہ نکات نہیں ہیں جو ہم نے جن کے اوپر ایگری کیا تھا۔ اب آگے سنیں اسحاق ڈار صاحب نے جو اس کے بعد بیان آیا مسلم ممالک کی طرف سے، اس کے اوپر کیا ایکسپلینیشن دی۔ یہ لگ بھگ 2 منٹ 50 سیکنڈ کا ہے، میں اس کو 1.5 کی سپیڈ پہ پلے کروں گا تاکہ وقت جو ہے اس کی بچت ہو سکے۔ مجھے سعودی وزیر خارجہ کا میں نے فون جب آن کیا تو میسج تھے، تو میں نے ان سے بات کی، میں نے کہا خیریت ہے؟ انہوں نے کہا کہ بردر انہوں نے ہمارا جو بھیجا تھا، اکثر جو ارجنٹ چیزیں وہ تو ماننی ہے، لیکن کچھ چیزیں ابھی بھی ہمیں ان کو انگیج کرنا پڑے گا۔ کیا چوائسز تھیں؟ 2 چوائسز تھیں، یہ میں سعودی وزیر خارجہ کو کوٹ کر رہا ہوں۔ ایک چوائس یہ ہے کہ ہم کہ نہیں، ابھی ہم کنٹینیو کریں گے، اور شاید اسرائیل کو یہ سوٹ کرے گا کہ یہ ابھی چلتا رہے معاملہ، جتنے اور مار سکتے ہیں، جتنے اور خون ریزی ہو سکتی ہے، جتنے اور لوگ نکال سکتے ہیں بردر، اور وی لیٹ اٹ ٹو بی امپلیمنٹڈ، جو انہوں نے اناؤنس کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنی ٹویٹ اور 20 پوائنٹس، اور ہم اپنی ایک جوائنٹ سٹیٹمنٹ ایشو کریں، اور وہ جوائنٹ سٹیٹمنٹ جو ہے وہ ہم ریکارڈ پہ بھی لے آئیں اور ان کو بھی بھیج دیں۔ میں نے کہا بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، ہمیں ایسے کرنا چاہیے، اور لیکن میں نے کہا جوائنٹ سٹیٹمنٹ کو بنائی ہے، تو اس نے کہا مجھے آدھا گھنٹہ دو، یہاں ڈرافٹ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں ڈرافٹ تیار ہے، وہ جوائنٹ سٹیٹمنٹ میں آپ کو بھیجتا ہوں۔ مجھے وہ 11:30 رات ملی، پیر کی رات کو، اب میں ان سے انگیج ہوں ٹیلی فون پہ بھی، ادروائز بھی میں وہ چینجز آپ کو نہیں واک تھرو کروں گا، وہ شاید جو بھی کچھ ساتھی کہہ رہے تھے وہ اسرائیل کے حوالے سے کوئی نام آتا ہے، میں نے وہ بھی کٹوائے اس سے۔ میں نے کہا ہم اسرائیل کا نام نہیں سننا چاہتے، ہماری ٹریول ڈاکومنٹ جو ہے، یار اجازت دو نا بھائی، ہماری ٹریول ڈاکومنٹ کہتی ہے ویلڈ فار آل کنٹریز آف دی ورلڈ ایکسپٹ اسرائیل۔ انہوں گارنٹی سیکورٹی وغیرہ کی بات تھی کہ جی جہاں جب ہوگا تو جو سیکورٹی کی گارنٹی ہونی چاہیے فلسطینیوں کے لیے بھی اسرائیل کے، میں کہا یہ لفظ یہ ہمارا نو کو ایریا ہے۔ تو جو فائنل سٹیٹمنٹ ہماری رات 1 بجے فائنل ہوئی آپس میں شٹلنگ کے بعد، ظاہر ہے کہ اکیلے تو فیصلہ نہیں کر سکتے تھے، انہوں نے کہا بردر آئی ول پاس یور سینٹیمنٹس ٹو آل دی ادر 6 بردرز اینڈ آئی ول گیٹ بیک ٹو یو۔ رات 1 بجے سٹیٹمنٹ فائنل ہوئی، وہ میں پڑھ دیتا ہوں، آپ کے ریکارڈ پہ بھی لکھوا دیتا ہوں۔ دی فورن منسٹرز آف دی ہاشمائٹ کنگڈم آف جارڈن، دی یونائٹڈ عرب ایمریٹس، the Republic of Indonesia, the Islamic Republic of Pakistan, the Republic of Turkey, the Kingdom of Saudi Arabia, the State of Qatar, and the Arab Republic of Egypt welcome President Trump's leadership and his sincere efforts to end war in Gaza, and assert their confidence in his ability to find a path to peace. They emphasized, the 8 countries emphasized the importance of the partnership with US in securing peace in the region. اب یہاں پر انہوں نے پڑھ کے پوری سٹیٹمنٹ سنائی، اس سٹیٹمنٹ پر آنے سے پہلے میں آپ کے سامنے ذرا آسان سی ٹائم لائن رکھ دیتا ہوں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جس وقت صدارتی منصب سنبھالتے ہیں 20 جنوری 2025 کو، اس کے بعد سے وہ کچھ ایفرٹس شروع کرتے ہیں۔ ان کا جو مڈل ایسٹ پیس پلان تھا، جو ان کے پہلے دور حکومت میں تھا، جو ان کا ابراہم اکارڈز جو ابراہیمی معاہدہ ہے، اور عرب ممالک کو یہ تسلیم کروانا کہ وہ اپنے تعلقات نارملائز کر لیں اسرائیل کے ساتھ، اس کے لیے ایفرٹ کر رہے تھے، اور یہ انگیجمنٹ بالکل آغاز میں شروع ہو گئی تھی، جس کا اعتراف انہوں نے خود بھی کیا کہ پاکستان جو ہے اس کے ساتھ بھی فرام دا ویری بگننگ بات چیت چل رہی تھی، دیگر ممالک کے ساتھ بھی چل رہی تھی، اور یہ ہمیں معلوم ہے، اور میں آپ کو آن دا بیسس آف انفارمیشن بتا رہا ہوں کہ بہت سارے جو گلف ممالک ہیں وہ اور مسلمان دنیا وہ پاکستان کے ساتھ اپنے معاملات کو الائن کر کے اس میں چلنا چاہ رہے تھے کہ اگر پاکستان ہمارے ساتھ اس میں شامل ہوتا ہے تو پھر ہم ابراہم اکارڈز کی طرف بڑھ سکتے ہیں، ہم اسرائیل کے ساتھ نارملائزیشن کی طرف جا سکتے ہیں، لیکن یہ معاملہ جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ایک آسان معاملہ نہیں تھا۔ پھر
टू कट द स्टोरी शॉर्ट, जो मामलात तय पाते हैं और इस दौरान जेनोसाइड जारी है इसराइल में जो इसराइल फ़लस्तीन में और गज़ा में कर रहा है, 64,000 जाने जो हैं वो मासूम इंसानी जाने उसका ज़िया हुआ। जो बच्चों के बारे में डेटा आया है कि हर गुज़रते घंटे में एक बच्चे को इसराइल की तरफ से शहीद किया गया है 7 अक्टूबर के बाद से। ऑपरेशन तूफ़ान अल-अक्सा के बाद से ये जुल्म का सिलसिला जो है वो जारी है। गज़ा में जेनोसाइड की जा रही है, नस्ल कुशी की जा रही है फ़लस्तीनियों की, और इस सारी सूरत हाल में ये तमाम ममालिक ज़ाहिर है कि बातचीत में मसरूफ़ थे टू फाइंड अ सोल्यूशन। लेकिन होता क्या है, इनके साथ धोखा कहाँ पर आकर होता है कि न्यूयॉर्क में जो मुलाकात होती है 8 ममालिक की डोनाल्ड ट्रंप के साथ, तुर्की के सदर तैयब अर्दवान, आपने वो फुटेज देखी होगी, हमने उसके ऊपर भी बात की थी। डोनाल्ड ट्रंप साथ बैठे हैं, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ हैं, दीगर ममालिक, उसमें कतर है, जॉर्डन है, उसमें UAE है, ये तमाम ममालिक, इंडोनेशिया है, ये ममालिक उसमें शामिल हैं, इजिप्ट है। और ये एक प्रपोज़ल जो है गज़ा में जंग बंदी के हवाले से उसको एग्री कर लेते हैं। वो 21 नुकाती 20 नुकाती प्रपोज़ल था, और उसके हवाले से आपको याद होगा कि हफ्ते के रोज़ मैंने वीडियो में बताया कि जिसको हमने एग्री किया है, उस एग्रीमेंट के फ़ौरन बाद वो प्रपोज़ल लेकर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर, जो इससे पहले इस मिडल ईस्ट पीस प्लान के हवाले से, अब्राहम अकॉर्ड्स के हवाले से तमाम डिप्लोमेटिक एफर्ट को लीड कर रहे थे, वो और डोनाल्ड ट्रंप के जो नुमाइंदे ख़ुसूसी हैं मशरिक़ वुस्ता के लिए, स्टीव विटकॉफ, ये वो प्रपोज़ल जब नेतन्याहू पहुँचते हैं अक़वाम मुत्तहिदा जनरल असम्बली इजलास में शिरकत के लिए, जुमेरात के रोज़, जुमेरात और जुमे की दरमियानी रात वो मुलाकात करते हैं। एक तवील नशिस्त होती है और नेतन्याहू इस प्रपोज़ल को जो मुसलमान ममालिक के साथ तय पाया था उसको रिजेक्ट कर देते हैं। अब ये बात जो है वो कोई ढकी छुपी बात नहीं थी। अगर मैंने रिपोर्ट की थी दीगर इंटरनेशनल मीडिया को कोट करते हुए, और दीगर इंटरनेशनल मीडिया जो ऑन ग्राउंड वहाँ पर लोगों के साथ राब्ते में था, उसने वाज़े तौर पर कहा कि डोनाल्ड ट्रंप अपने तौर पर तो ये कह रहे हैं कि डील जो है इट कुड बी टुडे, मामला जो है वो मुसलमान ममालिक के साथ तय हो गया है। अब हमने ये प्रपोज़ल जो है वो रखना है नेतन्याहू के सामने, और नेतन्याहू और इजराइल के साथ इस मामले को डिस्कस करके हम एक सेटलमेंट की तरफ, गज़ा डील की तरफ बढ़ रहे हैं। एंड उस वक्त इंटरनेशनल मीडिया जो है वो अपने हाई प्लेस्ड, वेल प्लेस्ड सोर्सेज को कोट करते हुए ये बता रहा था कि जो जैरेड कुशनर की और स्टीव विटकॉफ की नेतन्याहू से मुलाकात हुई है उसमें नेतन्याहू ने ये प्रपोज़ल रिजेक्ट कर दिया है। अगर तो वो प्रपोज़ल मान लिया जाता और उसकी पहले से अनाउंसमेंट होती तो फिर मामला मुख्तलिफ था। लेकिन यहाँ पर बात बहुत वाज़े हो गई कि नेतन्याहू किसी सूरत, और इसराइल किसी सूरत उस प्लान पर एग्री नहीं कर रहा जो मुसलमान ममालिक के साथ तय पाया है। और उसी हफ्ते के रोज़ की जाने वाली वीडियो में मैंने बताया था कि पीर की रात को जो मुलाकात होगी, यानी कि पीर के दिन मुलाकात होगी, पाकिस्तान में रात का वक्त होगा नेतन्याहू और डोनाल्ड ट्रंप की, उसमें एक तब्दील शुदा, एक रिवाइज्ड प्लान सामने आएगा जिसके बाद वो मुसलमान ममालिक के साथ शेयर किया जाएगा। और अगर मुसलमान ममालिक भी उस पर एग्री कर लेते हैं या जो नेतन्याहू हैं उनको अपने पॉइंट्स मज़ीद एक रिवाइज्ड प्लान जो है वो लाया जाता है, एक नया ड्राफ्ट लाया जाता है, तो फिर ये मामला एक डील की तरफ बढ़ सकता है। लेकिन हैरान कुन तौर पर वो वक्त जब नेतन्याहू की और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात शुरू होने वाली थी, एन उस वक्त शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया। हालांकि ये बात बड़ी वाज़ेह थी कि नेतन्याहू उस प्रपोज़ल को जिसको शहबाज शरीफ एग्री करके आए हैं उसको रिजेक्ट कर चुके हैं। अब ये हैरान कुन है कि या तो शहबाज शरीफ साहब और मुसलमान ममालिक एन वो वक्त जब उनकी डोनाल्ड ट्रंप से न्यूयॉर्क में मुलाकात हुई थी उस 20 नुकाती या 21 नुकाती प्रपोज़ल के ऊपर उसी वक्त एक वेलकम स्टेटमेंट दे देते, उसका खैर मकदम कर देते। एन वो वक्त जब नेतन्याहू उसको रिजेक्ट कर चुके हैं और अभी डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू की मुलाकात होके ऑफिशियली चीज़ें सामने आनी है। शहबाज शरीफ साहब ट्रांसिट में होते हैं, उनके साथ कौन उनको ये कान में कहता है कि आप इसको वेलकम कर दें इससे पहले कि कोई और बाजी ले जाए। अगर ये बिल्कुल बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इसी तरह है कि अगर कोई दरबान हो और दरबान को पता हो कि खुशखबरी में जाकर बादशाह को सबसे पहले सुनाऊंगा तो उसके गले में जो कीमती मोतियों का हार है वो शायद मुझे इनायत कर दे, तो आपको इस किस्म की जल्दी थी कि आपने एक बिल्कुल ही नोविस के तौर पर एक अपनी नाइविटी में आपने बचगानापन दिखाया। एक इंतहाई अहम मामला कि जिसमें पाकिस्तान की एक लॉन्ग स्टैंडिंग पोजीशन है, प्रिंसिपल्ड पोजीशन है, ना उसमें टू स्टेट सोल्यूशन में प्री 1967 बॉर्डर्स का जिक्र है, ना उसमें ईस्ट यरूशलेम मकबूजा बैतुल मुक़द्दस को दारुल हुकूमत के तौर पर तस्लीम किया गया है, ना उसका वाज़े प्लान ऑफ एक्शन मौजूद है, ना ही डोनाल्ड नेतन्याहू जो है उसने अपने एक इमीडिएट विड्रॉल का कि अपने फ़ौज के इनखला का जो है उसके ऊपर एग्री किया है, ना उसने जो फ़लस्तीनी हैं जो गज़न्स
ہاسٹیجز ہیں ان کی رہائی کے حوالے سے کہ ہمارے تو تمام مغوی جو ہیں جو ہمارے لوگ ان کے پاس موجود ہیں یرغمال ہیں ان کو ہاسٹیجز کو تو فوری طور پر یہ ریلیز کر دیں لیکن ہم یہ خود ڈیسائیڈ کریں گے کہ انہوں نے کب جو ہے وہ ان کے لوگوں کو ہم نے کب رہا کرنا ہے اور پھر جو وہاں پر آن گراؤنڈ سیکیورٹی جو ہے وہ کس نے سنبھالنی ہے اس کے حوالے سے بھی نیتن یاہو کا پوائنٹ آف ویو ڈیفرنٹ ہے. وہ عبرانی زبان میں ہیبریو میں جو بیان جاری کر رہے ہیں وہ مختلف ہے اور اس سے پہلے شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ ٹویٹ کر دیتے ہیں جو ٹویٹ ابھی بھی موجود ہے, یہ ٹویٹ ڈیلیٹ نہیں ہوا, جس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ آئی ویلکم پریزیڈنٹ ٹرمپس 20 point plan to ensure an end ٹو دا وار ان غزہ, کہ میں ویلکم کرتا ہوں ڈونلڈ ٹرمپ کے 20 نکاتی منصوبے کو جس کا مقصد غزہ میں جنگ کا خاتمہ ہے. میں اس بات پر کنونسڈ ہوں کہ جو دیرپا امن ہے, ڈیوریبل پیس فلسطینی عوام کے اور اسرائیلیوں کے درمیان وہ بہت ضروری ہے ان برنگنگ پولیٹیکل اسٹیبلٹی اینڈ اکنامک گروتھ ٹو دا ریجن, کہ اس خطے میں ایک معاشی استحکام, معاشی بڑھوتری اور پیداواری صلاحیت میں اضافے کے لیے یہ جو ہے وہ بہت اہم ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ میرا ایک کامل یقین ہے, فرم بلیف ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ مکمل طور پر تیار ہیں کہ وہ اسسٹ کریں, تعاون کریں اس معاملے میں کہ جو بھی چیزیں ضروری ہیں اس خواب کو حقیقت کا روپ دینے کے لیے. آئی لارڈ پریزیڈنٹ ٹرمپس لیڈرشپ, کہ انہوں نے ساتھ میں کہا کہ جناب پریزیڈنٹ ٹرمپ کی تو میں بڑی تعریف کرتا ہوں اور ان کا جو ایک وائٹل رول پلے کیا ہے اسپیشل انوائے اسٹیو وکٹوف نے کہ وہ جنگ بندی کی طرف بڑھیں. ابھی جنگ بندی ہوئی نہیں اور شہباز شریف اس کو ویلکم کر رہے ہیں. آئی آلسو اسٹرانگلی بلیو دیٹ دی امپلیمنٹیشن آف دا 2 state proposal از essential ٹو انشور لاسٹنگ پیس ان دا ریجن. اور حیران کن طور پر ایونچولی جو چیزیں سامنے آتی ہیں وہ اس سے بڑا ہی مختلف ہوتی ہیں. ساتھ ہی اس کے اوپر آپ نے دیکھا کہ پاکستان میں ایک بہت سخت رد عمل آیا. ہمارے جو بہت سے سابق سفیر رہے ہیں انہوں نے اس کے اوپر ریاکٹ کیا. عبد الباسط صاحب نے لکھا کہ دس از اے کمپلیٹ سرنڈر بائی دا مسلم ورلڈ, کہ مکمل طور پر سرنڈر کر دیا ہے اسلامی دنیا نے. دے کانٹ ایون مینشن اے پیلسٹینین اسٹیٹ ود ایسٹ یروشلم ایز اٹس کیپٹل. اٹ وڈ بی اے ہیوج مسٹیک بائی پاکستان ٹو جوائن ابراہم اکارڈز بفور اسٹیبلشمنٹ آف اسٹیٹ آف پیلسٹائن, کہ فلسطینی ریاست کے ایک آزاد فلسطینی ریاست پری 1967 بارڈرز ایسٹ یروشلم مقبوضہ بیت المقدس جس کا دارالحکومت ہو, اس کے قیام کے بغیر اسرائیل کے ساتھ تعلقات نارملائز کرنے کے جیسچرز دینا, اس کے حوالے سے گفتگو کرنا, یہ نہیں کیا جانا چاہیے. اور پھر انہوں نے کوٹ کیا وہ جو اسٹیٹمنٹ, جوائنٹ اسٹیٹمنٹ فارن منسٹرز آف سعودی عربیہ, جارڈن, UAE, انڈونیشیا, پاکستان, ترکی, قطر اور ایجپٹ ان کی طرف سے آیا تھا. تو اب یہ بڑا حیران کن ہے کہ پاکستان کی جو پرنسپلڈ پوزیشن تھی اس کو آپ ظاہر ہے کہ اس میں ایک ابہام موجود ہے, یہ جان بوجھ کر کیا گیا شہباز شریف صاحب کی طرف سے, یا واقعی بالکل ہی ایک ڈپلومیٹک بلنڈر تھا کہ آپ نے بجائے اس کے کہ آپ اپنے سفارتکاروں سے ایک فیڈ بیک لے لیتے, آپ ان سے سن لیتے کہ جو ٹرمپ کا پروپوزل دے رہے ہیں اس کو ویلکم کرنے کی ٹائمنگ کیا ہونی چاہیے, پاکستان نے جمپ کیوں کیا, شہباز شریف صاحب کو کیا اس معاملے میں جلدی تھی. یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب ابھی ملنا باقی ہے. لیکن ابھی تک جو ہمارے سامنے تفصیلات آئی ہیں اس میں واضح طور پر نظر آتا ہے کہ ایک ایسا سفارتی بلنڈر ہے جس کے اوپر ایک ایکسپلینیشن جو ہے وہ وضاحت جو ہے وہ بیٹھ نہیں رہی کہ آخر یہ سب کچھ ہوا تو کیسے ہوا, اور اتنی جو محنت کی گئی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے گزشتہ 3.5 سال میں ہم نے دیکھا کہ یہ حکومت اپنے طور پر کچھ نہیں کر پائی تھی. نہ ان کے بین الاقوامی تعلقات بہتر ہو رہے تھے, نہ ان کو کوئی لفٹ کراتا تھا, نہ ان کو کوئی بلاتا تھا, نہ ہمارے پاس کوئی آتا تھا. اور 9 مئی 2025 کے بعد ایک بڑا ڈپلومیٹک ٹرن اراؤنڈ ہوتا ہے. گزشتہ 1.5 ماہ کو آپ دیکھ لیں کہ آپ کی ملاقات چین کے صدر شی جن پنگ کے ساتھ ہو رہی ہے, روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ ہو رہی ہے, کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے ملاقات ہو رہی ہے, آپ کا سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک میوچل ڈیفنس ایگریمنٹ SMDA ہو رہا ہے جس کو ایک گیم چینجر ایگریمنٹ کہا جا رہا ہے, ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ آپ کی ملاقات ہو رہی ہے. اور اس تمام معاملے میں حیران کن طور پر 2-3 سٹوریز جو ہیں وہ سٹینڈ آؤٹ کرتی ہیں اور وہ اوور شیڈو کر دیتی ہیں. یعنی وہ وقت جب مسلم لیگ نون کو اور اس حکومت کو واپس آنے کے بعد نیو یارک سے لڈیاں ڈال رہے ہوتے, یہ جشن منا رہے ہوتے اور اس وقت ایک بہت بڑی PR ایکسرسائز ان کے لیے بن گئی ہوتی, وہی ایک PR ڈیزاسٹر بن چکا ہے. سٹوریز جو سٹینڈ آؤٹ کر رہی ہیں وہ شمع جنیجو
की स्टोरी है। शम्मा जुनेजो कैसे गई, क्यों गई, वो एक नॉन पर्सन होते हुए इतने इंपॉर्टेंट डेलीगेशन में क्यों शामिल थी, शम्मा जुनेजो डिस्कस हो रही हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का जो इंटरव्यू है मेहदी हसन को, वो डिस्कस हो रहा है। और अब शहबाज शरीफ साहब का एक अनटाइमली ट्वीट, एक ऐसा नाइव ट्वीट जिसमें हैरान कुन तौर पर वो एक ऐसे मफरूज़े की बुनियाद पे कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो हमारे साथ एग्री कर लिया था वही शायद वो अनाउंस करने वाले हैं नेतन्याहू के साथ मिलकर, उसको वो वेलकम कर लेते हैं। वो बड़ा ही हैरान कुन है। हालांकि ये बात इंफॉर्मेशन डोमेन में मौजूद थी, पब्लिक डोमेन में मौजूद थी, पूरी दुनिया का मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा था कि नेतन्याहू ने वो प्रपोजल जो इस्लामी दुनिया के साथ मिलकर डोनाल्ड ट्रंप ने एग्री किया है उसको रिजेक्ट कर दिया है और अपना एक रिवाइज्ड प्रपोजल उसने उनको बताया है, अपनी तजावीज़। और अब ये इंतज़ार था कि फाइनली कौन सा प्लान सामने आता है। उस प्लान के आने से पहले शहबाज शरीफ साहब ने उसको वेलकम कर दिया, उसका खैर मकदम कर दिया। अब जाहिर है कि इसके ऊपर एक डिप्लोमेटिक फायर फाइटिंग का आगाज़ हो गया है। थोड़ा सा रिट्रैक्ट किया है हुकूमत पाकिस्तान ने। आज शहबाज जो इसहाक डार ने बयान दिया है उसमें जाहिर है कि जो प्रपोज़ल अब सामने आ चुका है उसको तो अब हम वेलकम नहीं कर रहे, लेकिन पोजीशन जो है वो बड़ी ख़राब ज़रूर हुई है। और वो जो मेहनत थी कि इस हुकूमत को एक सहारा बड़ा मिला था, एक डिप्लोमेटिक टर्न अराउंड होता हुआ नज़र आ रहा था, वो इनकी अपनी जो गलतियां हैं, चाहे वो शम्मा जुनेजो वाला मामला हो, चाहे ख्वाजा आसिफ का एक इंतहाई कमज़ोर इंटरव्यू हो, फिर बहुत सारे मामलात को बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन ना कर पाना हो, और अब शहबाज शरीफ साहब ने जो किया है, ये तमाम चीज़ें मिलकर इन्होंने उस मेहनत को ज़ाया कर दिया। देखते हैं अब ये स्टोरी आगे कैसे अनफोल्ड होती है। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।